أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن बेशक फी खल्क समावाती फी में खल्क की तख्लीक में असमावाती आसमानों की वल अर्दी और ज़मीन की वख्तिलाफी और आने जाने में खा लाम फा रूट वर्ड है खा लाम और फा वख्तिलाफी खल्फ से है इख्तलाफ में और इख्तलाफ में या आने जाने में अल्लैली रात के वन नहारी और दिन के लाआयातिन अलबत्ता निशानियां हैं लिउलिल अलबाब अकल वालों के लिए अल्लज़ीना वो लोग यज़कुरूना जाल काफ और रॉ रूट वर्ड है या का मतलब हो गया वो फिल मुजारे का है बाउन जमा का और यज़कुरूना जिक्र करते हैं असल वर्ड बीच में देखिए जाल काफ रॉ रह गया ये हमने पीछे लगाया है या फिल मुजारे की अलामत है बाउन जमा के लिए है तो असल वर्ड बीच में रह गया जाल काफ रॉ यानी कि जिक्र करते हैं वो याद करते हैं जिक्र करते हैं अल्लाह ताला का क़ियामन काफ वाव मीम रूट वर्ड है जिसका मानी होता है कौम यानी कि जिसका मानी है खड़े खड़े हुए वक़ूदन कादा काफ आइन दाल हम कादा करते हैं ना जब नमाज में बैठते हैं वक़ूदन और बैठे हुए वो अल्लाह का जिक्र करते हैं खड़े हुए बैठे हुए वाला और पर जुनूबिहिम अपने पहलुओं पर जीम नून बा जीम नून बा इसका रूट वर्ड है और जिसका मानी होता है अपने पहलुओं पर अपनी करवटों पर अपने पहलुओं पर वो यतफक्करूना और वो फिक्र करते हैं गौर व फिक्र करते हैं फा काफ रा इसके अंदर लफ्ज मौजूद है फा काफ रा वाव नून जमा के लिए या जो है हम लोग जानते हैं कि फिल मुसारी की अलामत है वो यतफक्करूना और वो गौर व फिक्र करते हैं फी में खल्क के समावाती पैदाइश में आसमानों की वल अर्दी और जमीन की रब्बना ए हमारे रब माँ जो माँ नहीं खलकता पैदा किया तूने खलक ता के पर जबर है खलकता पैदा किया ता तूने हाजा ये सब बातिलन बात तो और लाम रूट वर्ड है जिसका मानी होता है बेमकसद बेमकसद तूने कुछ नहीं पैदा किया सुबहान का पाक है तू का मतलब हो गया तू सुबहान का पाक है तू फकीना वाव काफ और या रूट वर्ड है जिसे ये लफ्ज बना है जिसका मतलब है पाक मतलब बस फकीना ना जो है इसका मतलब हो गया हमें ठीक है समटाइम्स एक लेटर बीच में आता है वो पूरा का पूरा वर्ड उसके अंदर से बीच में से गायब होता है इसके अंदर वकी जो लफ्ज है वाव काफ और या वो पूरा का पूरा इसके अंदर से गायब है सिर्फ उसका काफ आया है बीच के अंदर ठीक है फाकिना फाकिना बस बचा हमें आजाब नारी आग के अजाब से यहाँ पे मैं आपको ये वाला बताती चलूं ये फा वर्ड फा का मतलब बस हो गया ना का मतलब हो गया हम और इसके अंदर जो वर्ड रह गया है वो है काफ इसके अंदर जो वर्ड एक्चुअल रह गया है वो काफ और सॉरी वाओ काफ और या वर्ड रह गया है जिससे ये असल वर्ड बना है वाओ काफ और या समटाइम्स बट रेयरली नॉट मोस्ट ऑफ द टाइम रियली ऐसा होता है कि हमारे पूरे वर्ड्स में से सिर्फ एक लेटर बीच में आ जाता है वो पूरा वर्ड उसके अंदर छुपा हुआ होता है ठीक है यही यहाँ पर फाकिना के अंदर लफ्ज के अंदर हुआ है वाओ काफ या लफ्ज था उसमें से सिर्फ काफ यहाँ पर आया है फा पस ना का मतलब हम फाकिना पस बचा हमें अजाब अन्नारी आग के अजाब से रब्बना ए हमारे रब इन्नका बेशक तू मन जिसे तुदखिली दाल खा और लाम रूट वर्ड है जिसे लफ्ज बना है ता का मतलब हो गया तू दाखिल करे तू दाखिल करेगा अन्नारा आग में फकद बस तहकीक अखज़ैतहू खा जा और या रूट वर्ड है ता का मतलब हो गया तू और हु का मतलब हो गया उसे अखज़ैतहू रुस्वा कर देगा तू उसे यानी कि तू जिसको आग में दाखिल करेगा तो उसको रुस्वा कर देगा वमा और नहीं लिज़्ज़ालिमीना
जालिमों के लिए मिन अंसार कोई भी मददगार। नून स्वाद और रा नसर उनसे लफ्ज है ये, नसर नसर से, जिसका मतलब होता है कोई मददगार। रब्बना ए हमारे रब, इन्नना इन्ना बेशक ना हम, इन्नना बेशक हमने, समेअना सिमात से है, उर्दू में जिसको समात बोलते हैं, समीआ से ये लफ्ज है, सीन मीम आइन जिसका मतलब होता है सुनना, ना हम, समिया सुना हमने, मुनादियन मुनादियन नदी यानी कि नादी, हमने पुकारने वाले को, मुनादी की आवाज को सुना, एक पुकारने वाले को, मुनादी को हमने सुना, युनादी वो पुकार रहा था। यही दोनों का लफ्ज दोनों एक ही लफ्ज से बने हैं, मुनादियन युनादी, नून दाल या, इसका भी रूट वर्ड वही है, इसका रूट वर्ड भी वही है। मीम लगाने से पुकारने वाला बन गया और या लगाने से वो बन गया कि वो पुकार रहा था। लिल ईमानी ईमान के लिए, अन के आमिनू ईमान ले आओ, बेरब्बिकुम अपने रब पर, फ़आमन्ना तो हम ईमान ले आए, रब्बना ए हमारे रब, फ़ग़फ़िर लना बस बख्श दे, लना हमारे लिए, दुनूबना गुनाह हमारे, वकफ़िर और दूर कर दे, अन्ना हमसे, सय्यिआतिना सीन वाव और अलिफ इसका रूट वर्ड है, सय्यिआतिना तीना, सय्यिआतिना हमारी बुराइयों को, वतवफ़्फ़ना और तू फौत करना हमें, वाव फा और या रूट वर्ड है इसका, वाव फा और या जिसका मानी होगा वाव फा और या इसके अंदर छुपा हुआ है, ठीक है। तवफ़्फ़ना और फौत कर हमें, माल अबरार बा रा और रा इसका रूट वर्ड है अबरार, माल अबरार नेक लोगों के साथ, कि तू जब हमें फौत करना तो हमें नेक लोगों के साथ फौत करना। सारी दुआएं हैं इस आखिरी रुकू के अंदर। रब्बना ए हमारे रब, व आतीना आलिफ यानी कि हमजा ता और या रूट वर्ड है, अतई यानी कि हमने ये पढ़ा है बहुत दफा, अता कर दे ना हमें, माँ जो, वाअदतना वाओ आइन और दाल इसका रूट वर्ड है वादा, वाअदतना और वादा किया तूने, ना ता का मतलब हो गया तूने, ना हमसे, वाअदतना और वादा किया तूने हमसे, अला रसूली का अपने रसूलों के जरिए, यानी कि अपने रसूलों के जरिए तूने हमसे क्या वादा किया कि तू हमें क्या वादा अल्लाह ताला ने किया, वला और ना, तुखसिना खा जा और या रूट वर्ड है, कि तू ना हमें रुस्वा कर, यौमल क़ियामती क़यामत के दिन, इन्नका बेशक तू, ला नहीं, तुखलिफुल मिआद खिलाफ करता अपने वादे के, तू अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। ये लफ्ज जो है ये वाला भी उसी में से है, मियाद जो है वाओ आइन दाल से ही ये लफ्ज है, ये जो ऊपर हमने पढ़ा वही लफ्ज है, ये भी मियाद वादे के खिलाफ नहीं करता। फस्तजाबा जीम वाओ बा रूट वर्ड है, हमने पहले भी पढ़ा था, फस्तजाबा ऊपर पढ़ा था, फस्तजाबा जीम वाओ बा रूट वर्ड है जिसका मतलब है कि तो कबूल कर ली, जवाब दे दिया, कबूल कर ली, लहुम उनके लिए, रब्बुहुम उनके रब ने, अन्नी के बेशक मैं, ला नहीं, उदीउ जाया करूंगा, अमला अमल किसी अमल करने वाले का, अमला अमल आमिलिन किसी अमल करने वाले का। यहाँ पर ये फाइल बन गया, यहाँ पर ये यानी कि कब अमल करने वाला बन गया, और यहाँ पर अमल है, यहाँ पे ये हमारा वर्ब है और ये अमल करने वाला बन गया, अमल आमिलिन किसी अमल करने वाले का, मिनकुम तुम में से, मिन ज़करिन खा वो मर्द हो, खा वो एक मर्द हो, आओ या उनसा वो एक औरत हो, किसी भी अमल करने वाले का अमल अल्लाह ज़ाया नहीं करता, ना मर्द का ना औरत का, बादुकुम बाद तुम्हारे, मिन बादिन बाज में से हैं, फल्लज़ीना बस वो जिन्होंने हाजरू हिजरत की, व उखरिजू और वो निकाले गए, मिन दियारिहिम अपने घरों से, वो दूर कर दिए गए अपने घरों से, व ऊजू और वो अजियत दिए गए, अजी है ये लफ्ज, हमजा जाल और या अभी ऊपर भी हमने पढ़ा था अजन,
یہ وہی لفظ ہے، اوذو وہ اذیت دیے گئے، فی سبیلی راستے میں، وقاتلو اور انہوں نے جنگ کی، وقاتلو اور انہوں نے جنگ کی، وقتلو اور وہ مارے گئے۔ دونوں میں دیکھیے زبر اور زیر کا کتنا فرق ہے، وقاتلو اور انہوں نے جنگ کی، وقتلو اور وہ مارے گئے، لا اکفرن البتہ میں ضرور دور کر دوں گا، لا اکفرن البتہ، لا کا مطلب ہو گیا البتہ، اکفرن میں ضرور دور کر دوں گا، عنہم ان سے، سیئاتہم برائیاں ان کی، اور لا البتہ، ادخلنہم داخلہ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے داخل کرنا، لا کا مطلب ہو گیا ضرور، ہم انہیں، اور البتہ میں ضرور، نہ ہم، اور البتہ میں ضرور داخل کروں گا انہیں، جنات جنت میں، باغات میں، تجری من تحتها الانہار تجری جاری ہیں بہتی ہیں، من تحتها اس کے نیچے سے، الانہار نہریں، ثوابن، ثوابن ثواب ہے، بدلہ ہے، من عند اللہ اللہ کے پاس سے، واللہ اور اللہ تعالی، انہو ان عندہ اس کے پاس، حسن الثواب سب سے اچھا بدلہ ہے، ثواب ہے۔ لا نہیں، لا نہیں، یغرنکا، غائن را اور را، اس را کے اوپر تشدید ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ را دو ہیں، یغرنکا ہرگز نہ دھوکے میں ڈالیں آپ کو، کا آپ کو، یغرنکا دھوکے میں ڈالیں آپ کو، تقلب چلنا پھرنا، قاف لام با ہی اصل ورڈ ہے، چلنا پھرنا کن کا، الذین ان لوگوں کا، کفروا جنہوں نے کفر کیا، فی البلاد شہروں میں، جو شہروں میں چلتے پھرتے ہیں نا، اتنے عیش و عشرت کی زندگی گزارتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آپ لوگوں کو اور مجھے ڈھارس دی ہے کہ ان لوگوں کا شہروں کے اندر، بلد کے اندر چلنا پھرنا آپ کو غمگین نہ کرے، آپ کو ہرگز یہ دھوکے میں نہ ڈالے کہ اتنا زیادہ وہ مزے کر رہے ہیں، گھوم پھر رہے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ یہ اس کے لیے فرما رہے ہیں، متاع قلیل فائدہ ہے، قلیل بہت تھوڑا، قاف لام لام اصل ورڈ ہے جس کا معنی ہوتا ہے تھوڑا، قلیل ہے، ثم پھر، مأواہم ٹھکانہ ان کا، حمزہ واو اور یا اس کا روٹ ورڈ ہے، حمزہ واو یا، ٹھکانہ ان کا، جہنم جہنم ہوگا، وبئس المہاد وہ کتنا ہی برا ٹھکانہ ہے، لیکن الذین لیکن وہ لوگ، اتقوا جو ڈرے، ربہم اپنے رب سے، لہم ان کے لیے، جنات باغات ہیں، تجری من تحتها الانہار بہتی ہیں اس کے نیچے سے نہریں، خالدین ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں، فیہا اس میں، نزولاً سبحان اللہ، اللہ نے کتنی خوبصورت بات آپ کے لیے کہہ دی، اللہ تعالی ہم سب کو اس میں داخل کرے، اللہ تعالی ہم سب کو وہ دن نصیب کرے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، نزولاً وہ مہمانی میں ہے، من عند اللہ اللہ کے پاس سے، وما اور جو، عند اللہ اللہ کے پاس ہے، خیر بہتر ہے، للابرار نیک کاروں کے لیے، نیک لوگوں کے لیے۔ سوچئے گا ذرا آج بیٹھ کر کہ اللہ نے کہا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے تقوی اختیار کیا ہے کہ وہ اللہ کی مہمانی میں ہے، نزولاً مہمانی میں ہے اللہ کی، تو سوچئے گا کہ اللہ کی کیا ہی مہمان نوازی ہوگی، وہ کیا ہی میزبان ہوگا جس کی مہمانی میں وہ لوگ ہوں گے، وہ کیا ہی مہمان ہوں گے جو اس کی مہمان نوازی میں جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ تم جنتوں میں رہو یا تم اس کے مالک ہو، بلکہ مہمان کون ہوتا ہے، مہمان کی مہمان نوازی بڑی چاؤ سے کی جاتی ہے، تو جنتیوں کے لیے اللہ نے کہا کہ وہ مہمانی میں ہوں گے اللہ کی، اتنی بڑی بات اللہ نے آپ کے لیے کہہ دی۔ جو رب کائنات ہے، جو مالک ہے، جو خالق ہے، جس کے ہاتھوں میں سارا کچھ چل رہا ہے،
وہ مہمان نوازی کرے گا صرف کس بنیاد پر؟ تقوی اختیار کرنے پر۔ پھر بھی ہمیں تقوی اختیار کرنا مشکل لگے، کیوں مشکل لگے؟ ہمیں پتہ چل جائے یہ بات کہ ہمیں پرائم منسٹر نے بلایا ہے، ہم اس کے مہمان بن کے جا رہے ہیں، 1 سال پہلے ہماری تیاریاں شروع ہو جائیں۔ تو جس میں اللہ نے کہا کہ میں تمہاری مہمانی کروں گا، اس کے لیے کوئی تیاری نہیں کرنی۔ وَإِنَّا اور بے شک من اہل الکتاب اہل کتاب میں سے لمن البتہ جو یؤمنو ایمان رکھتے ہیں باللہ اللہ تعالیٰ پر، وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا الیکم آپ کی طرف، وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا الیہم اس سے قبل، الیہم طرف ان کے، سوری الیہم ان کی طرف، خاشعین یعنی کہ جو ان پر اللہ تعالیٰ نے کتابیں نازل کی اس پر بھی ایمان لائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی ایمان لائے۔ سب سے زیادہ جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا وہ عیسائی تھے، یہودیوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، بہت کم گنے چنے لوگوں نے کیا تھا۔ اب اللہ تعالیٰ ان کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ اچھے لوگ بھی تھے، خاشعین خشوع کرنے والے، للہ اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ کی خشیت حاصل کرنے والے، لا نہیں یشترون وہ بیچتے بھی آیات اللہ اللہ تعالیٰ کی آیات کو، ثمنا قلیلا تھوڑی قیمت میں، تھوڑی معاوضے کے عوض، اولئک یہی لوگ لہم اجرہم اجر ہے ان کے لیے، ان کا اجر ہے عند ربہم ان کے رب کی طرف، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ سریع الحساب جلد لینے والا ہے حساب۔ یا ایہا الذین اے لوگو آمنو جو ایمان لائے ہو، اسبرو صبر کرو، وصابرو اور مقابلے میں مضبوط رہو، ورابطو اور تیار رہو، ربط میں رہو، رابطے میں رہو، تیار رہو، واتقو اور تقوی اختیار کرو، اللہ تعالیٰ کے لیے، اللہ تعالیٰ سے اور ڈرو اللہ تعالیٰ سے، لعلکم تاکہ تم تفلحون تم سب کے سب فلاح پا جاؤ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو بھی فلاح پانے والے لوگوں میں شامل کرے، آمین یا رب العالمین۔